गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की तब्दीली के मामले पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में इत्तेफाक हो गया है। जराए का बताना है कि नून लीग ने बशीर मेमन के नाम पर पीपल्स पार्टी को राजी कर लिया है। अपने नाज़रीन को बता रहे हैं गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की तब्दीली के मामले पर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में इत्तेफाक हो गया। नुमाइंदा GNN कराची हमीद सुमरो हमारे साथ मौजूद हैं। हमीद सुमरो, बताइएगा, सिंध में गवर्नर की सीट पर तब्दीली आ रही है, क्या MQM मान जाएगी? जी हाँ, नून लीग की क़यादत की तरफ से ये जिम्मेदारी ली गई है और उनकी तरफ से पीपल्स पार्टी की तरफ से जो वज़ीर आला सिंध के साथ आज वज़ीर आज़म की मुलाकात थी और उनमें उनको यकीन दहानी कराई गई है कि वो MQM को भी एतमाद मिलेंगे। ताहम आज जो है बाज़ाब्ता तौर पे हमारे ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म की तरफ से वज़ीर आला सिंध को आगाही दी गई कि बशीर मेमन जो है वो नून लीग के उम्मीदवार होंगे गवर्नर सिंध के लिए। तो गवर्नर सिंध के लिए अब बशीर मेमन का नाम आ गया है। बशीर मेमन साबिक DG FIA रहे हैं और उनको जो है जो पीपल्स पार्टी और जो नून लीग के दरमियान हुकूमती मुआहिदा हुआ था उसके दरमियान ये तय किया गया था कि जो नून लीग है सिंध की गवर्नरी उनके हिस्से में आएगी। तो अब जो है वो उस पर अमल दरामद होने जा रहा है और MQM में भी इस हवाले से हमारे ज़राए का कहना है कि धड़ाबंदी है। कुछ हल्के MQM के रहनुमा जो है वो तब्दीली के हामी हैं, तो कुछ जो है वो अब मुखालफत कर रहे हैं। ताहम अब जो है वो नून लीग की क़यादत और वज़ीर आज़म के लिए इम्तिहान होगा कि गवर्नर सिंध की किस तरह तब्दीली की जाती है। ताहम अब जो है नून लीग की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पे सिंध के सदर हैं नून लीग के जो बशीर मेमन, उनका नाम जो है गवर्नर सिंध के लिए तजवीज़ किया गया है। अब कितने दिनों में इस पर अमल दरामद होता है ये जो है वो आने वाले दिनों में पता लगेगा। आने वाले दिनों में पता चलेगा। बहुत शुक्रिया हमीद सुमरो, आप हमें तफसीलात से आगाह करें। कौम के लिए मेडल तो जीत लिया, लेकिन अब कौम का ये सवाल है कि अरशद कब वतन पाकिस्तान आएंगे। कौमी एथलीट अरशद नदीम कल पाकिस्तान लौट रहे हैं और भरपूर तरीके से उनके इस्तकबाल की तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। गोल्ड मेडलिस्ट को डबल डेकर बस पर बिठाकर लाहौर घुमाया जाएगा और वज़ीर आला पंजाब 10 करोड़ रुपए के ऐलान के साथ उनके नाम से मंसूब स्पोर्ट्स सिटी बनाने का भी ऐलान कर चुकी हैं। आकिब कुरैशी की रिपोर्ट देखिए। ओलंपिक्स में पाकिस्तान को गोल्ड मेडल जितवाने वाले अरशद नदीम के इस्तकबाल की भरपूर तैयारी। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब ने अरशद नदीम का तारीखी इस्तकबाल करने का फैसला कर लिया। अरशद नदीम कल सुबह 10 बजे पेरिस से पाकिस्तान की उड़ान भरेंगे। दुबई के रास्ते वो 11 अगस्त को रात 1 बजे लाहौर पहुंचेंगे, जहां सूबाई वजीर खेल फैसल खोकर की क़यादत में उनका शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। DG स्पोर्ट्स बोर्ड परवेज इकबाल के मुताबिक 11 अगस्त को अरशद नदीम की जीत का जश्न मनाने के लिए डबल डेकर बस का इस्तेमाल किया जाएगा। शहरी अरशद नदीम को गोल्ड मेडल के साथ देख सकेंगे। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अरशद नदीम के लिए 10 करोड़ रुपए ऐलान के साथ उनके नाम से मंसूब स्पोर्ट्स सिटी बनाने का ऐलान किया है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने भी कौमी हीरो अरशद नदीम के लिए 20 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया और अरशद नदीम की वतन वापसी पर उनको गवर्नर हाउस लाहौर मदऊ किया जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने अरशद नदीम के लिए ज़ाती तौर पर 20 लाख रुपए का ऐलान कर दिया। कहा, अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीतकर आज़ादी का जश्न दुबारा कर दिया। अरशद नदीम की वापसी पर 14 अगस्त को पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जश्न मनाया जाएगा। नदीम ने पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद किया है। मैंने ज़ाती तौर पे उनके लिए 20 लाख रुपए का इनाम कहा है उन्हें देने के लिए और बाकी भी तोहफ़े उनको देंगे और कोशिश करेंगे कि इस 14 अगस्त को अगर वो पाकिस्तान उस वक्त पहुंच गए तो हम उन्हें उस आज़ादी के दिन जो हम 14 अगस्त को करने जा रहे हैं तो उन्हें भी यहाँ पे मदऊ करें। ये आगाज़ है, अरशद नदीम ने पहल की है। फिर हम आपको 14 अगस्त को दूसरी खुशी देने जा रहे हैं इस बड़े शहर में जहाँ इतनी बड़ी तादाद में लोग एक साथ गवर्नर हाउस में कौमी तराना पढ़ेंगे और हमारे जो पड़ोसी मुल्क भारत का जो 90,000 का रिकॉर्ड है उसको तोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला इस बार। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खत्म करने के लिए कानून साजी की गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि महमूद खान अचकजई की पार्टी और दीगर जमातें भी कानून साजी को चैलेंज करेंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने बताया कि पार्लियामेंट के बाहर भूख हड़ताल कैंप मुअत्तल कर दिया। कहा, बारी चेयरमैन PTI की हिदायत है कि तमाम अरकान अपने हलकों में जश्न आज़ादी की तैयारी करें। गैर आईनी तरीके से उस बिल को पुट किया गया, उसको पास करवाया गया, उस लॉ को बनवा के सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के डिसीजन को ओवर रूल और इसकी इफेक्ट को ज़ायल करने की कोशिश की जा रही है। ये भी फैसला हुआ है
کہ محمود خان اچکزئی اور ہمارے الائنس کے پارٹی بھی اس قانون کو ہم چیلنج کریں گے اور سپریم کورٹ سے امید ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ من عمل کروائے گی انشاءاللہ تعالی. ہمیں انسٹرکشنز اپنے بانی چیئرمین جناب وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی آئی ہیں 13 اور 14 اگست کی طرف کے حوالے سے ہمارے ممبران نے ساروں نے اپنے اپنے حلقوں میں جا کے تیاری کرنی ہے. آج ہم لوگ اپنا یہ کیمپ سسپینڈ کر رہے ہیں. شام کو 13 اگست ہمارے جتنے نوجوانان ہیں، جتنے مرد خواتین پورے پاکستان میں، پاکستان کے جتنے شہر ہیں، گاؤں ہیں، قصبے ہیں، دیہات ہیں، پاکستان کا جھنڈا اور پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے باہر آئیں. نوجوانان پاکستان حقیقی آزادی وہ منائیں. ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی کا جی این این سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گورنر سندھ کی تبدیلیوں کی افواہیں ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صبح سے میرے ساتھ ہیں، انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں بتایا. اسی بارے میں بات کرتے ہیں، راشد صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. راشد بتائیے گا، یہ افواہیں زیر گردش رہیں کہ پیپلز پارٹی کو گورنر کی تبدیلی پر راضی کر لیا گیا ہے، کیا ڈیٹیلز ہیں اس بارے میں؟ شکریہ. ایم کیو پاکستان کے چیئرمین ہیں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی. گورنر سندھ کی تبدیلیوں کے حوالے سے جب ان سے رابطہ کیا گیا، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ افواہیں پہلے بھی چلتی رہی ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف آج صبح سے ان کے ساتھ تھے، انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. جب ان سے یہ سوال کیا گیا اگر وفاقی حکومت گورنر سندھ کو ہٹاتی تو ایم کیو ایم کا کیا لائے عمل ہوگا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم اس حوالے سے بیٹھے گی اور پھر کچھ فیصلہ کرے گی. جی شکریہ، آپ بتا رہے تھے. اور پاکستان کا 7 روزہ دورہ کرنے والے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام نے پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں کی ہیں. سعودی مہمان نے پارلیمنٹ کا دورہ بھی کیا، جہاں ان کی اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات ہوئی. انہوں نے فیصل مسجد میں بھی نماز جمعہ کی امامت کی. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام کی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے بھی ملاقات ہوئی. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے امام شیخ صالح محمد البدیر کی پاکستان میں مختلف مصروفیات وفد کے ہمراہ پارلیمنٹ ہاؤس کا دورہ کیا. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق سے ملاقات کی. اس موقع پر سردار ریاض صادق کا کہنا تھا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں کے دلوں میں خاص مقام ہے. شیخ صالح محمد البدیر نے پرتپاک استقبال اور مہمان نوازی پر پاکستان کے عوام اور پارلیمان کا شکریہ ادا کیا. بعد میں انہوں نے فیصل مسجد میں نماز جمعہ کی امامت کی، جس میں ہزاروں افراد شریک ہوئے. ونهاهم عن الفرقة والاختلاف. جمعے کا خطبہ دیتے ہوئے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام نے عالم اسلام اور پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور سلامتی کے لیے دعا کی. أيها المسلمون وإذا أججت. آئی ایس پی آر کے مطابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر سے بھی مسجد نبوی کے امام نے ملاقات کی. آرمی چیف نے کہا کہ مسجد نبوی کے امام کا دورہ پاکستان کے لیے باعث فخر ہے. ملاقات کے دوران معزز مہمان کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے. مسجد نبوی کے امام نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے بھی ملاقات کی. ڈاکٹر سلام محمد البدیر کی صدر مملکت، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی ملاقات ہوگی. پاکستانی پریشان ہے کہ بچوں کا پیٹ پالیں یا بجلی کا بل بھریں. سندھ کے وزیر توانائی سید ناصر شاہ کی پریس کانفرنس. کہا سندھ میں 2 لاکھ سولر پینل تقسیم کریں گے. وفاق میں موقع نہیں ملا ورنہ پورے ملک میں ایسے پروگرامز لاتے. پاکستانی ہیں وہ بڑے پریشان ہیں کہ اتنے بڑے بجلی کے بل بھریں یا اپنے بچوں کو 2 وقت کا کھانا کھلائیں، کوئی دوائیوں کا کریں یا ان کی تعلیم کا بندوبست کریں. 2 لاکھ پینل جو ہیں وہ پلان ہمارا مکمل ابھی شروع ہونے والا ہے، جس کی ساری فارمیلٹیز جو ہیں وہ مکمل ہو چکی ہیں. فیڈرل میں گورنمنٹ بنتی تو پورے ملک میں 300 یونٹ جو وعدہ تھا اس پر عمل ہوتا اور سب کو فری کرتے. یہ پرے تھی سنی اتحاد کونسل کی، لیکن جب فیصلہ آیا تو فیصلہ آیا کہ یہ پی ٹی آئی کو دے دی جائیں. اب وہ دوسرے ایفیڈیوٹ دیں گے کہ جی وہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم تو پی ٹی آئی کے نمائندے ہیں، تو کیا ان پر 62-63 جو ہے وہ نہیں لگتی. پاکستان بھر میں تمام موٹر ویز پر گاڑیوں کے ایم ٹیگ مرحلہ وار لازمی قرار دے دیا گیا ہے. ترجمان NHA کے مطابق مستقبل میں صرف ایم ٹیگ والی گاڑیوں کو موٹر ویز پر داخلے کی اجازت ہوگی. پہلے مرحلے میں 16 اگست سے لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 سے گزرنے والی گاڑیوں کے لیے ایم ٹیگ لازمی قرار دیا گیا ہے. عوام کے لیے یہ سہولت 15 اگست تک بغیر کسی فیس کے دی جا رہی ہے.